दोस्तों, लंबे सफर को पुरसुकून अंदाज में तेजी से तय करने के लिए हम सब ही जहाज़ों का इंतखाब करते हैं और महीनों का सफर घंटों में तय करके अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि हवाओं में उड़ते इन जहाज़ों के भी कुछ नो फ्लाई जोन्स होते हैं? जी हाँ, हवाओं में भी रूट्स होते हैं और इन रूट्स में कुछ ऐसे भी होते हैं जो कम रास्ते के बावजूद इस्तेमाल नहीं किए जाते। इन रास्तों में कुछ तो टेक्निकल वजूहात की बिना पर इस्तेमाल नहीं किए जाते और कुछ ऐसे भी हैं जिनको वहां की हुकूमतों और हालात ने नो फ्लाई जोन बना रखा है। दोस्तों, दुनिया की फिजाओं में हर वक्त अंदाजन 9,500 के करीब तैयारे महवे परवाज रहते हैं और इन तैयारों के रूट पर अगरचे कुछ रास्ते शॉर्टकट भी होते हैं, मगर उनको अवॉइड करके तैयारे लंबा रास्ता तय करते हैं। कुछ इलाकों पर फ्लाई कंपनीज ने अपने तौर पर पाबंदी लगा रखी है, जबकि कुछ इलाकों पर पाबंदी वहां की हुकूमत ने लगाई है। डेली बिट्स की एक और मालूमाती और दिलचस्प वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम आपको कुछ ऐसे ही इलाकों के बारे में बताएंगे जो कि नो फ्लाई जोन कंसिडर होते हैं। इनमें तिब्बतन प्लेटो सबसे बड़ा इलाका है। ये इलाका तकरीबन 25 लाख स्क्वायर किलोमीटर का है। अगर देखा जाए तो फिजाई सफर के लिए ये बहुत ही अहम रूट है जो चीन को यूरोप और मिडिल ईस्ट से जोड़ता है। लेकिन लाइव प्लेन ट्रैकर में देखा जाए तो सैकड़ों तैयारों में से कोई भी इस इलाके से गुजरता हुआ नजर नहीं आता। इसकी क्या वजह है? इसकी सबसे बड़ी वजह वहां मौजूद ऊंचे तरीन पहाड़ी सिलसिले हैं जो चीन, नेपाल, भूटान और अफगानिस्तान तक फैले हुए हैं। इस इलाके में पहाड़ों की औसत ऊंचाई 14,000 फुट है, जबकि कमर्शियल तैयारे अमूमन 35,000 फुट की ऊंचाई पर उड़ते हैं। वैसे तो प्लेन्स इन पहाड़ों से काफी ऊपर ही रहते हैं, लेकिन इमरजेंसी की सूरत में, जैसा कि केबिन में से प्रेशर लीक हो जाना या इंजन का किसी भी वजह से फेल हो जाना, इस सूरत में ऑक्सीजन मास्क ऑटोमेटिकली ड्रॉप हो जाते हैं और इस सूरत हाल में पायलट को सिर्फ 20 मिनट का टाइम मिलता है कि प्लेन को 35,000 फुट की बुलंदी से 10,000 फुट तक लाया जा सके। और चूंकि इस इलाके में एवरेज पहाड़ी की ऊंचाई ही 14,000 फुट है, तो जाहिर है कि इस सूरत में इस जगह को अवॉइड करना ही बेहतर समझा जाता है। माचू पिचू जनूबी अमेरिका में पेरू के कास्को इलाके में वाक़ है। इसे इनका का शहर भी कहा जाता है। माचू पिचू की जगह बहुत वसी है और इसमें बड़े पैमाने पर कदीम इमारतों के ढांचे, कब्रिस्तान और एक इबादतगाह भी शामिल है। दुनिया के हर कोने से लोग छुट्टियों पर माचू पिचू आते हैं और इसके लिए अक्सर हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाता है। पेरू की हुकूमत ने कम परवाज करने वाले हेलीकॉप्टर्स के लिए माचू पिचू के इर्द गिर्द नो फ्लाई जोन करार दे दिया है। जनवरी 2022 को साउथ पैसिफिक ओशन में टोंगा आइलैंड के करीब एक अंडर वाटर वॉल्केनो फटा था और ऐश क्लाउड इतना बड़ा था कि उसने हिस्ट्री के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। इस इवेंट को सैटेलाइट ने भी रिकॉर्ड किया, जो कुछ इस तरह नजर आता है। एशेस के ये बादल आसमान से 1,90,000 फीट की हाइट तक रिकॉर्ड किए गए। इतनी ज्यादा ऊंचाई पर पाए जाने वाले ऐश क्लाउड्स किसी भी प्लेन को आसानी से नुकसान पहुंचा सकते हैं और वॉल्केनो से निकलने वाला ऐश क्लाउड प्लेन की विंड स्क्रीन को भी तोड़ सकता है और इंजन को भी नुकसान पहुंचा सकता है। इसके अलावा जहां भी आतिशफिशां पाए जाते हैं वहां से भी तैयारे नहीं गुजरते। दरअसल 24 जून 1982 को लंदन से न्यूजीलैंड जाने वाली फ्लाइट रास्ते में एक एक्टिव आतिशफिशां के बादलों के ऊपर से गुजर गई। उस दौर में तैयारे में सिगरेट नोशी पर पाबंदी नहीं हुआ करती थी। जब इस तैयारे में धुआं जमा होना शुरू हुआ तो मुसाफिरों को लगा कि शायद कोई सिगरेट पी रहा है, मगर फिर क्रू और पायलट को धुएं में सल्फर की बदबू आने लगी। तब वो समझ गए कि जरूर कोई गड़बड़ है। दरअसल हुआ यूं कि आतिशफिशां की राख इंजन में जाकर पिघल गई, जिसकी वजह से जहाज के तमाम इंजन बंद हो गए। अभी हमने आपको बताया कि ऐसी सूरत हाल में तैयारे को 35,000 फुट से 10,000 या 12,000 फुट तक लाने के लिए सिर्फ 20 मिनट का वक्त दरकार होता है। फिर जब वो तैयारा 37,000 फुट से नीचे आकर 12,000 फुट तक पहुंचा तो खुशकिस्मती से 4 में से 3 इंजन दोबारा चलने लगे, जिसके बाद तैयारे को बाहिफाजत लैंड करवा लिया गया। इस वाक़े के बाद तैयारे किसी भी आतिशफिशां के ऊपर से नहीं गुजरते।
شمالی کوریا واحد ایسا ملک ہے جس کی ایئر سپیس سب سے زیادہ خطرناک سمجھی جاتی ہے کیونکہ شمالی کوریا کی فوج بغیر بتائے کبھی بھی میزائل لانچ کر دیتی ہے۔ اگرچہ انٹرنیشنل رولز کے مطابق ایسے کسی بھی تجربے سے پہلے حکومتیں اس علاقے سے گزرنے والے جہازوں کو متنبع کر دیتی ہیں، مگر شمالی کوریا کی فوج کبھی بھی کوئی میزائل لانچ کر سکتی ہے یا کسی میزائل کا تجربہ کر دیتی ہے۔ اس وجہ سے طیارے شمالی کوریا کے اوپر سے گزرنے سے گریز کرتے ہیں۔ آپ یقیناً اس سے واقف ہوں گے کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے مقدس مقامات خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے اوپر سے بھی طیارے نہیں گزرتے کیونکہ سعودی حکومت نے پورے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کو نو فلائی زون قرار دے رکھا ہے۔ ایک وجہ اس مقدس مقام کا احترام ہے، جبکہ دوسری وجہ سیکیورٹی خدشہ بھی ہے کیونکہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی میں ہر روز بڑی تعداد میں مسلمان عبادت کرتے ہیں اور طیاروں کے گزرنے کی صورت میں اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تو بہت بڑا جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کے ٹاپ سیکرٹ علاقے ایریا 51 کے اوپر سے بھی طیاروں کے اڑنے پر پابندی عائد ہے۔ نواڈا ریاست میں 7500 اسکوائر کلومیٹر پر محیط یہ علاقہ نو فلائی زون میں آتا ہے۔ اگر کسی طیارے نے غلطی سے بھی وہاں سے اڑنے کی کوشش کی تو پہلے تو اسے فوراً اپنا راستہ بدلنے کا کہا جائے گا، بصورت دیگر امریکی فوجی اسے فائر کر کے گرانے کا اختیار بھی رکھتے ہیں۔ ماضی کی مغل سلطنت کی ایک علامت تاج محل طویل عرصے سے دنیا کے مقبول ترین سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ 2015 میں ماہرین آثار قدیمہ اور تاج محل کے سیکیورٹی سروسز دونوں نے حکومت سے درخواست کی تھی کہ اس مقام کی سخت حفاظت کے لیے سرکاری سطح پر نو فلائی زون قائم کیا جائے اور 2019 میں تاج محل کی حیثیت نو فلائی زون ہو گئی۔ دوستوں، امریکہ میں 9/11 کے واقعے کے بعد سے واشنگٹن ڈی سی، امریکہ کے اندر تمام اہم سرکاری تنصیبات، عمارتیں بشمول وائٹ ہاؤس، کانگریس کے ایوان اور بہت سے عجائب گھر اور یادگاری تعمیرات موجود ہیں۔ واشنگٹن ڈی سی ان مقامات میں سے ایک ہے جس کی فضائی حدود بہت محدود ہیں۔ یوکرین پر روسی حملے کا ایک نتیجہ ملک کے اندر اور باہر سول طیاروں کی پابندی بھی ہے۔ روسیوں نے 2022 کے اوائل میں یوکرین پر حملہ کیا، جس کے جواب میں یوکرین نے فوراً ہی اپنی فضائی حدود رسائی کو بند کر کے جواب دیا۔ ایک اچھا پائلٹ ہونے کا سب سے مشکل پہلو ہر قسم کے موسم اور ماحولیاتی حالات میں طیارے کو اڑانا ہے، اور بلا شبہ ان میں سے ایک سب سے بڑا چیلنج نیپال کے پہاڑی علاقوں سے پرواز کرنا ہے۔ دنیا کی سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ ہے، جس کی اونچائی 8848 میٹر ہے۔ اب ان علاقوں سے کمرشل پرواز گزارنا بہت مشکل اور رسکی ہو سکتا ہے، لیکن طویل اونچائی کی پروازوں کے لیے FL310 ایئر لائنز فلائٹ لیول بنائے گئے جدید طیارے اس سے مستثنی ہیں۔ یہ عجیب لگ سکتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ عالمی سطح پر مشہور عوام کے تفریحی مقام ڈزنی لینڈ اور ڈزنی ورلڈ نو فلائی زون ہیں۔ 11 ستمبر 2001 کے دہشت گردانہ حملوں کے بعد سے ڈزنی لینڈ اور ڈزنی ورلڈ دونوں کو آفیشل نو فلائی زون قرار دیا گیا۔ نو فلائی زون دونوں پارک سے 3 میل کے دائرے تک پھیلی ہوئی ہے اور بلندی میں 3000 فٹ تک محیط ہے۔ یہاں ڈرون سمیت انسانی اور آٹو پائلٹ دونوں طیاروں کو اس کے اندر پرواز کرنے کی ممانعت ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ مستقبل میں بھی ایسے دلچسپ اور حیران کن ویڈیوز سے محظوظ ہوتے رہیں۔